Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss about Zulfikar Ali Bhutto 1971 to 79. तो आज हम इस वीडियो में जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एरा डिस्कस करेंगे, उनके टाइम पीरियड में जो इवेंट्स हुए थे, उनके जो मेजर अचीवमेंट्स थे उनको डिस्कस करेंगे और उनकी डाउनफॉल को भी हम डिस्कस करेंगे। बट सबसे पहले हम जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे उनकी बायोग्राफी अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। सो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट गेट स्टार्ट द टॉपिक। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे ये सिंध में पैदा हुए थे और इनका ताल्लुक जो था वो एक वेल्थी, एक इन्फ्लुएंशियल फैमिली से था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो एजुकेशन थी वो यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया और यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड से हासिल की थी। इसके अलावा प्रोफेशन के लिहाज से अगर बात की जाए तो पॉलिटिशियन के अलावा वो लॉयर भी थे। इन्होंने लिंकन इन यूनिवर्सिटी से बैरिस्टर की डिग्री भी हासिल की थी। जो अयूब खान थे जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, उन्होंने अयूब खान के दौर में पॉलिटिक्स में कदम रखा और वो पाकिस्तान के सबसे यंगेस्ट पॉलिटिशियन बन गए, ठीक है। और जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे वो 1957 में यूनाइटेड नेशंस में पाकिस्तानी डेलीगेशन के सबसे यंगेस्ट रुकन बन गए, ठीक है। जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे वो 1971 से लेकर 1973 तक पाकिस्तान के प्रेसिडेंट बने रहे, जबकि 1973 से 1977 तक वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने रहे। इसके अलावा जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे उन्होंने पाकिस्तान की सबसे लार्जेस्ट पॉलिटिकल पार्टी की बुनियाद भी रखी थी, जिसका नेम था पीपल्स पार्टी। अब अंडरस्टैंड करते हैं जुल्फ़िकार अली भुट्टो का एरा। हुआ यूं कि जब ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलग हो जाता है, पाकिस्तान के दो टुकड़े हो जाता है, तो उसके बाद कई महीनों तक मार्शल लॉ लगी रहती है और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे वो चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर और हेड ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन जाते हैं, ठीक है। जो वॉर ऑफ 1971 थी, जिसके नतीजे में ईस्ट पाकिस्तान हमसे अलग हुआ था और बांग्लादेश वजूद में आया था, उस वॉर की वजह से पाकिस्तान की तकरीबन 54% पॉपुलेशन को नुकसान पहुंचा था। मींस दैट कि वो पाकिस्तान ने लॉस्ट कर लिया था। इसके अलावा उस वॉर के नतीजे में पाकिस्तान के 90,000 सोल्जर और 1300 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया था वो इंडिया के कब्जे में चला गया था, ठीक है। अब जो न्यू गवर्नमेंट किसकी थी? भुट्टो की। वो जब आते हैं गवर्नमेंट में तो कुछ चैलेंजेस उनको दरपेश होते हैं, जिसकी वजह से मुल्क में स्टेट ऑफ इमरजेंसी की सूरत होती है और मामला ये होता है कि एज सून एज पॉसिबल इन कैदियों को और इस एरिया को इंडिया से वापस ले लिया जाए, ठीक है। इन प्रॉब्लम्स के लिए क्या करते हैं कि भुट्टो इंडिया के साथ 1972 में शिमला एग्रीमेंट साइन करते हैं, जिसके नतीजे में जो मुज़ाकरात होते हैं उसमें 1300 स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया होता है वो इंडिया पाकिस्तान को वापस कर देते हैं। अब जो इशू था वो 90,000 प्रिजनर्स का था। भुट्टो क्या करते हैं, वो यूनाइटेड नेशन में चीन के ज़रिए बांग्लादेश का रास्ता रोकते हैं और इंडिया के साथ मुज़ाकरात करते हैं कि अगर आप जंगी कैदियों को, इन 90,000 कैदियों को रिहा कर दें तो चीन अक़वाम मुत्तहिदा में बांग्लादेश का रास्ता नहीं रोकेगा। ये प्रेशर भुट्टो जो है वो इन पर डालता है, जिसकी वजह से वो जो प्रेशर होता है वो काम करता है, जिसके नतीजे में जो 90,000 प्रिजनर होते हैं वो पाकिस्तान वापस आते हैं। एज आई टोल्ड यू इन द प्रीवियस लेक्चर के 1965 वॉर के बाद यूएसए जो होता है वो पाकिस्तान पर अपना इमदाद बंद कर देता है। इन द सेम वे 1971 वॉर में भी यूएसए जो होता है वो पाकिस्तान की कोई इमदाद नहीं करता, जिसकी वजह से इन रिटर्न पाकिस्तान जो होता है वो सीटो और सेंटो एग्रीमेंट को ख़त्म कर देते हैं। बट पाकिस्तान को तो एक पावरफुल ग्लोबल अलायंस की ज़रूरत थी। फॉर दिस पर्पस भुट्टो क्या करते हैं, वो इस्लामिक कंट्रीज़ के साथ अलायंस बनाते हैं
اور 1974 میں وہ لاہور میں ایک سمٹ مسلم کنٹریز کی بلاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو بھٹو ہے ان کی جو ٹائم پیریڈ ہے, جو ایرا ہے, ان کا جو میجر اچیومنٹ تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے یونینیمسلی پاکستان کے لیے کنسٹیٹیوشن کو فریم کیا ہوا تھا. اور وہ کنسٹیٹیوشن کون سا ہے؟ وہ ہے دی دین کنسٹیٹیوشن آف 1973, جس میں اس کنسٹیٹیوشن میں کیا تھا کہ پرائم منسٹر کے جو اختیارات تھے, جو پاورز تھے, وہ زیادہ کیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد جو بھٹو تھے وہ پاکستان کے فرسٹ پرائم منسٹر بن جاتے ہیں نیو پاکستان کے. نیو کا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ ایسٹ پاکستان جو تھا وہ ہم سے الگ ہوا تھا. اب ایک نیا پاکستان میں بھٹو جو تھے وہ فرسٹ پرائم منسٹر بن گئے. ٹھیک ہے. Another important event of the Bhutto era was the nationalization of the industries. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے تمام جو بڑے بڑے انڈسٹریز تھے ان کو نیشنلائز کر دیے. بٹ اس اقدام کی وجہ سے ان کا نیگیٹو امپیکٹ بھی پڑا, جس کی وجہ سے جو انڈسٹریز تھے وہ ڈاؤن فال کا شکار ہونا شروع ہو گئے تھے. بٹ فار انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بھٹو امپرووڈ ریلیشنز ود رشیا. سو ود دا ہیلپ آف رشیا پاکستان جو تھا وہ بھٹو کے ایرا میں فرسٹ اسٹیل مل اسٹیبلش کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو ایوب ایرا کا پروجیکٹ تھا تربیلا ڈیم, وہ بھی بھٹو کے ٹائم پیریڈ میں مکمل ہوا تھا. مور اوور آفٹر دی کریشن آف دی کنسٹیٹیوشن آف 1973, جو بھٹو ایرا ہے ان کا جو نیکسٹ میجر اچیومنٹ تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے نیوکلیر پروگرام کی بھی بنیاد رکھی تھی. سو فار دس پرپز بھٹو کا ایک نعرہ تھا جو کہ عوام میں بہت زیادہ مشہور ہوا تھا, پاپولر ہوا تھا, اور وہ یہ تھا کہ ہم گھاس کھالیں گے بٹ ایٹم بم ضرور بنائیں گے. ٹھیک ہے. بٹ ان ہز لاسٹ ڈیز بھٹو سے کچھ بلنڈرز ہو جاتے ہیں جو ان کی زوال کی وجہ بنتی ہیں. وہ کیا تھی کہ الیکشنز جو تھے اکارڈنگ ٹو 1973 وہ 1978 میں اسکیجولائز ہوئے تھے. بٹ بھٹو واز ایڈوائز ٹو ہیلڈ الیکشن ارلیئر. مینس ان کو ایڈوائز کیا جاتا ہے کہ الیکشن کو 1978 کے بجائے 1977 میں ہیلڈ کیا جائے تاکہ وہ نیکسٹ 5 ایئرس کے لیے دوبارہ سے پاکستان کے رولر بن جائے. سو کیا ہوتا ہے کہ اپوزیشن اس کے ریئیکشن میں جو اپوزیشن ہوتی ہے 9 پارٹیز جو ہوتی ہے وہ کولیشن بناتے ہیں اگینسٹ دی بھٹو, اگینسٹ دی پیپلز پارٹی, اور ان کو کہا جاتا ہے PNA, پاکستان نیشنل الائنس. 7 مارچ 1977 کو جنرل الیکشنز ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں پیپلز پارٹی 155 سیٹس جیتتی ہے, جبکہ PNA جو ہوتا ہے وہ اونلی 36 سیٹس حاصل کرتے ہیں. سو یہ الیکشن تو PPP جیت جاتا ہے. بٹ اس الیکشن کے بعد جو PNA ہوتا ہے وہ گورنمنٹ پر الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے اس الیکشن میں دھاندلی کی ہے, جس کے نتیجے میں PNA جو ہوتے ہیں وہ سڑکوں پر نکل آتے ہیں, بہت بڑی تعداد میں احتجاج کرتے ہیں, پروٹیسٹ کرتے ہیں. جس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ PNA کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوتے ہیں اور ایک ایگریمنٹ سائن ہوتا ہے آن 8 جون 1977 کو کہ دوبارہ سے فریش الیکشن ہوں گے آن اکتوبر 1977. بٹ ہوتا کیا ہے کہ 5 جولائی 1977 کو جو چیف آف آرمی اسٹاف ہوتے ہیں وہ مارشل لا لگواتے ہیں. مینز دیٹ کہ جنرل ضیاء الحق مارشل لا پروکلیم کرتے ہیں. مور انٹرسٹنگلی بھٹو جو تھے وہ ضیاء الحق پر بہت زیادہ ٹرسٹ کرتے تھے, جس کی وجہ سے وہ ان کو چیف آف آرمی اسٹاف اپوائنٹ کرتے ہیں. بالکل اسی طرح ٹرسٹ کرتے تھے جس طرح ایوب خان بھٹو پر کرتے تھے اور سکندر مرزا ایوب خان پر کرتے تھے. بٹ ہسٹری کا ستم دیکھے کہ ایوب جو تھے وہ سکندر مرزا کو دھوکہ دیتے ہیں, بھٹو جو ہے وہ ایوب خان کو دھوکہ دیتے ہیں, اور ضیاء الحق جو ہے وہ بھٹو کو دھوکہ دیتے ہیں. اور جیسے ہی ضیاء الحق مارشل لا امپوز کرتے ہیں تو اس کے بعد وہ بھٹو کو اریسٹ کرتے ہیں, اور بھٹو کو رضا قصوری کیس میں ایک مرڈر کیس تھا, اس کے سلسلے میں ان کو اریسٹ کیا جاتا ہے اور ان کو سزائے موت سنوائی جاتی ہے.
رضا قصوری واز دا فادر آف مشرف کلوز ایسوسیٹ جس کا نیم تھا احمد رضا قصوری. تو اس کیس میں بھٹو کو سزائے موت سنوائی جاتی ہے اور الٹیمیٹلی 4 اپریل 1979 کو بھٹو کو راولپنڈی جیل میں پھانسی دی جاتی ہے. So this was all about the Zulfikar Ali Bhutto era 1971 to 79. Hope you guys will understand this and enjoy this video. If you like my video, do subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you for watching my video. Allah.